साहब, अब आप ज़रा बताइए कि ये हो क्या रहा है, और ज़ाहिर है कि इस वक्त जो सूरत हाल है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए, एक तहरीक उसके बाद दूसरा एहतजाज अब 14 अगस्त को। एहतजाज आपके नज़दीक कैसे हुआ था? सही हुआ, नहीं हुआ? 14 अगस्त को क्या होगा? शुक्रिया आसमान। देखिए, कहानी पुरानी है, किरदार बदल गए हैं। ये अभी शर्मिला पीपल्स पार्टी की बात कर रही थी, पीपल्स पार्टी के बाद MQM के साथ यही हुआ, MQM के बाद मुस्लिम लीग के साथ यही हुआ, मुस्लिम लीग के बाद आज PTI के साथ वही हो रहा है। हाँ। एक ही कहानी है। ये रियलाइज़ नहीं करते, इनको अंदाज़ा ही नहीं है कि, और आज उसके बदले में बजाय इसके कि चीज़ों को बेहतर करें, एक अच्छा पॉलिटिकल कल्चर डेवलप करें, ये सब अपने बदले लेते हैं। जो कल PTI इनके साथ कर रही थी, आज ये PTI के साथ कर रहे हैं, और कल फिर इनके साथ होगा। और इस पूरे खेल में जो पॉलिटिकल स्पेस है वो ये सब के सब खोते जा रहे हैं। ये रियलाइज नहीं कर रहे कि आज जो पॉलिटिकल स्पेस ये खो रहे हैं और तकरीबन खो चुके हैं, उसके बाद आप भूल जाएं कि पाकिस्तान में कोई नॉर्मल पॉलिटिकल प्रोसेस चल पाएगा। और कर लें, कुछ और कर लें, हो सकता है PTI के अपनी इन्होंने बता दिया PTI डिसरे, कंप्लीट डिसरे, तो क्या मैं इसको एंजॉय करूं? क्या ये इसको सेलिब्रेट करें जिनके अपने साथ ये हो चुका है? नहीं तो सेलिब्रेट करते हैं ना ये, मैं यही तो कह रहा हूं कि ये सेलिब्रेट करते हैं, फिर जिक्र करते हैं कि हमारे लोगों के साथ ये हुआ। तो भाई आपके लोगों के साथ हुआ तो आपने एक बेहतर कल्चर देना था, एक बेहतर एटमॉस्फेयर देना था। कल नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, ये सब, मरियम नवाज साहिबा, ये सब अगर जेलों में थे, ये सब अगर लांडी जेल जो है अटक जेलों में थे, तो क्या आज अपने मुखालफिन के साथ वही करें? या कल जब इमरान खान बरसे रिश्तेदार थे, उन्होंने अपने ओपोनेंट्स के साथ किया, तो क्या आज उनके साथ भी वही सलूक किया जाए? गवर्नमेंट ये कहती है 9 मई कभी नहीं हुआ। 9 मई पहली बार हुआ, जो कि PTI के 9 मई को। हाँ, मैं तो वाकयात का तस्करा करना शुरू कर दूं तो मुझे बहुत से वाकयात पता हैं। ये रहने दें, ये छोड़ दें। मैं सिर्फ एक बात कर रहा हूं कि खुदा के लिए जो पॉलिटिकल स्पेस आप खो रहे हैं, उस पॉलिटिकल स्पेस को आप दोबारा रीगेन नहीं कर पाएंगे। आप खोते चले जा रहे हैं, और चूंकि आपको इस वक्त फैसिलिटेट किया जा रहा है तो आप एंजॉय कर रहे हैं। लेकिन कल जब आपको निकाल के बाहर फेंक दिया जाएगा, उस वक्त क्या उसके बाद आपको वही चीजें याद आएंगी। फिर वही ये चीजें आज सेक्शन 144 हम यही है ना। लेकिन फिर मैं आपसे ये पूछूंगा कि कल यही बात होती है कि जब आप ऑपोजिशन में होते हैं तो उस वक्त कुछ और होता है। हम यही बात करते थे ऑपोजिशन की वक्त की, कि जब आप हुकूमत में हो तो खुदा के लिए चीजों को बेहतर करें, कवानीन को बेहतर करें। यहाँ हो क्या रहा है? यहाँ एक पॉलिटिकल सरेंडर हो गया है, टोटल कंप्लीट सिविलियन सरेंडर नजर आता है। बिल्कुल इस तरह। ये कौसर काज़मी साहब, ये अलमिया है, दोनों से मैं पूछूंगी, पीपल्स पार्टी से भी, लेकिन क्या ये दुरुस्त बात नहीं है कि इस वक्त पॉलिटिक्स तो हो ही नहीं रही? क्या आपके ख्याल में पॉलिटिक्स हो रही है इस वक्त? देखें आसमा, बसद एहतराम, जिस तरह अभी मजहर साहब ने कहा कि इनको बहुत सी बातें पता है, यानी इनका मुंह ना खुलवाएं। जब आपने साना 9 मई का हवाला दिया, तो मेरे ख्याल में तारीख में ऐसी मिसाल किसी जमात से नहीं मिलती कि जब किसी को कुछ सजा मिलती है, मियां नवाज शरीफ का हवाला दें, शहीद भुट्टो का हवाला दें, मोहतरमा बीबी शहीद का हवाला दें, मुझे नहीं लगता कि उनकी जमात ने इस तरह का तर्ज अमल अपनाया हो कि उनका कोई लीडर अंदर बैठा हो। और वो, मैं तो बिलावल साहब ने कहा था ना, वो टीमो वर्जन नेतन्याहू के हवाले से, तो मुझे तो इमरान खान जेल में बैठा मोदी का टीमो वर्जन लगता है। भाई, जब भी हमारा कोई अहम मौका आता है, चाहे वो यौम आजादी हो, यौम तकबीर हो, यौम इस्तेसाल कश्मीर हो, या दीगर अहम मौके, जब आपने कौम को इकट्ठा करना है, आप तकसीम की बातें करते हैं। अब जब वहां पे एक इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस होते हैं, जो दहशतगर्द वहां पे बैठे हैं, पूरी दुनिया जानती है कि उनके पीछे कौन है, बरमला इजहार करते हैं। हमें याद है कि भारतीय, वो जो एक मेजर बैठा होता है आजकल यूट्यूब पे, वो अक्सर उनकी तायीद करता हुआ नजर आता है। भाई, हम क्यों ना ऑपरेशन करें उनके खिलाफ, जिन लोगों के हाथों में हाथ हमारे अफवाज के, जो हमारे जवानान हैं, उनके खून से रंगे हुए हैं। तो इस किस्म के जब ट्वीट इमरान खान की जेल से आते हैं,
جب کوئی سربراہ آ رہا ہو پاکستان کے اندر، جب کوئی بڑی بین الاقوامی کانفرنسز ہو رہی ہوں، جب کوئی ٹیم آئی ہو کرکٹ کی، اس کو نہیں چھوڑتے، ان کو احتجاج یاد آتا ہے. اچھا یہ شرمیلا یہ پہلے آسما نہیں تو شاہ جی آپ بھارتی میجر کو یوٹیوب پہ کیوں سنتے ہیں؟ آپ پاکستانیوں کو سن لیا کریں. آپ کو بھارتی میجر میں کیا دلچسپی ہے؟ وہ کبھی ٹھیک بولیں گے؟ آپ کا لیڈر، میں نے تو آج تک نہیں سنا کسی بھارتی کو. آپ پاکستانی ہم اس بحث کو اس طرف کیوں نہ لے جائیں کہ جو نیشنل ایکشن پلان ہے اس کے اوپر آج بات ہوئی ہے اور وہاں پہ گورنمنٹ یہ کہہ رہی ہے کہ اس کو یعنی تضاد کا شکار ہے خود پی ٹی آئی اور اس کو جس طرح سے وہ نیریٹو اس پہ بناتی ہے وہ ایکسیپٹیبل نہیں. یہ ایک ایشو ہے. دیکھیں ماضی میں آپ جا کے کے پی میں بات کریں نا. مجھے یاد ہے کہ ایک دن میں نے جو مشرف صاحب میں ان کا کونسل تھا تو we were having dinner تو بات چلی تو میں نے کہا سر آپ بڑے پاورفل تھے، آپ نے کالا باغ کیوں نہیں بنایا؟ پنجابیوں کا ذرا ہوتا ہے. انہوں نے کہا دیکھو یہ لاہور میں اسلام آباد میں بات کرنا آسان ہے، تم سکھر میں، تم جیکپا آباد میں، سی بی میں، یہ کراچی میں بات کر کے دیکھو. وہاں سے ہمارے دوست گزارش یہ ہوتی ہے کہ علاقائی جو ہوتے ہیں کے پی میں آپ جا کے بات تو کریں. لوگ آپ کے گلے پڑتے ہیں. دیکھیے اس کی وجہ ہے کہ کے پی کے لوگوں نے، کہ ہماری فوجوں نے، ہمارے پولیس والوں نے، ہمارے لا انفورسمنٹ ایجنسی نے، ہماری عوام نے گزشتہ کتنی دہائیوں سے قربانیاں دے. لیکن آپ یہ کہتے ہیں کہ ان کے لیے سافٹ کارنر ہونا چاہیے. جو بابر سواتی صاحب کا بائٹ ہے وہ میں سنوا دیتی ہوں آپ کو. وہ کیا کہتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں ان سے سافٹ کارنر ہونا چاہیے، ان سے ڈائیلاگ ہونا چاہیے. بی ایل اے وغیرہ دیکھیں سر کل آپ نے خان صاحب کا ٹویٹ دیکھا ہے نا؟ میری بات سنیں. وہ کہتے ہیں میں ڈاکیوں اور ڈفرز کے ساتھ بات نہیں کروں گا. سر وہ علیحدہ وہ دیکھیں آپ جیل میں کیا ان سے کوئی شاید تو نہیں ایکسپیکٹ کریں گے نا. بٹرنس ہو جاتی ہے. 2 سال ہو گئے ان کی بیوی کو بھی آپ نے 7 سال مینڈیٹری ہے کہ ان کی سزا سسپینڈ ہو جائے، وہ لگا نہیں رہے آپ. دیکھیں عمران خان صاحب کا یہ اسٹیٹڈ پوزیشن آج کی نہیں ہے. ان کو آپ نے طالبان سے بھی انہوں نے کہا تھا کہ بات کریں. میری ان کے ساتھ ایک دفعہ نہیں بہت دفعہ اس بارے میں بات ہوئی ہے. انہوں نے کہا دیکھیں بات یہ ہے کہ ٹی ٹی پی کا فینومنا جب تک طالبان آپ کی حکومت، کابل آپ کے ساتھ نہیں ہوگا، ہم کنٹرول نہیں کر سکتے. اس کی وجہ یہ ہے کہ وہاں پہ ایتھنک پرابلم ہے، بارڈر بہت لمبا ہے، جو لوگ خود شہید ہوتے ہیں، ہمارے لوگ جو اس میں کولیٹرل ڈیمیج بھی ہوتا ہے نا. سافٹ کارنر ہونا ان کے لیے نہیں، سافٹ کارنر اگر کسی کے ساتھ بات کر، مجھے یہ بتائیں آپ یہاں پہ گفتگو ہوتی ہے. یہ وہ بابر سواتی صاحب کا میں حوالہ دے رہی ہوں ان کے انٹرویو کا. نہیں بابر سواتی کا مجھے نہیں پتا. obviously I would rather hear عمران خان. میں نے کیوں سننا؟ انہوں نے بھی کہا ہے آپریشن نہیں ہونے دیں گے. نہیں آپریشن کا کے پی میں آپ مولانا صاحب سے پوچھ لیں، این پی سے پوچھ لیں، کوئی بھی تیار نہیں ہے سوائے نواز لیگ کے. یہ درست بات ہے. یہ وہاں پہ کوئی اس کی وجہ یہ ہے کہ مولانا صاحب کے صاحبزادے کے ساتھ کیا ہوا ہے.